नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम चौथे सुपारे का 7वां रुकू आयत नंबर 149 अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन तुतिउल्लज़ीना कफ़रू, अगर तुम कहा मानोगे उन लोगों का जिन्होंने कुफ्र किया, युरद्दूकुम अला अक़वाबिकुम, तो फिर वो फेर देंगे तुम्हें उल्टे पाँव, फ़तनक़लिबू ख़ासिरीन, फिर तुम पलट जाओगे घाटे में। इस आयत का जिक्र अल्लाह ताला ने जंग उहद से ही मुतालिक फ़रमाया है कि जब शैतान ने मशहूर कर दिया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल हो गया है, तो बाज़ मुनाफिकीन ने मुसलमानों से कहा कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी होते तो वो कत्ल ना होते, इसलिए तुम अपने आबा व अजदाद के दीन की तरफ दोबारा फिर जाओ। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ख़बरदार करने के लिए ये आयत नाजिल फरमाई है कि अगर तुम लोगों ने उन काफिरों की, उन मुनाफिकीन की बात मानी, अताअत की, तो ये तुम्हें इस्लाम से जो है झुटला देंगे और हर तरह का ख़सारा फिर तुम्हारा नसीब बन जाएगा। इसलिए उनकी बात की तरफ हरगिज़ ध्यान मत देना, हरगिज़ मत मानना। बलिल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह तुम्हारा मददगार है, हुवा खैरुन नासिरीन, और वो सबसे बेहतर मददगार है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं ही तुम्हारा मददगार हूँ और मुझसे बेहतर कोई भी मददगार तुम्हारा नहीं हो सकता। सनुल्क़ी फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रू, अन करीब हम डाल देंगे काफिरों के दिलों में रुअबा, रोब, बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, कि उन्होंने शरीक किया अल्लाह के साथ जबकि अल्लाह ताला ने कोई ऐसी सनद नहीं उतारी। वाहुमुन्नार, और उनका ठिकाना दोज़ख होगा। वबिइसा मस्वज़्ज़ालिमीन, और बुरा ठिकाना है ज़ालिमों का। अल्लाह ताला ने इस आयत में मुसलमानों की खूबी बयान की है कि जब भी वो जंग करने जाया करते थे तो उनका इतना रोब और दबदबा होता था कि कुफ़ार उन्हें देखकर ही खौफ खा जाया करते थे। इनके दिलों में अजीब सा डर होता था जिससे वो जंग की शिकस्त की तरफ बढ़ा करते थे। वो कहते थे कि मुसलमान तो मौत से डरते ही नहीं हैं, खुद तो मरेंगे ही, साथ में हमें भी मारेंगे, जिससे उनके कदम इब्तिदा में ही डगमगा जाया करते थे। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु, और अलबत्ता सच्चा कर दिया अल्लाह ने अपना वादा तुमसे। इज़ तुहुस्सूनहुम बिइज़्निही, जब तुम कत्ल करने लगे उन्हें अल्लाह के हुक्म से। हत्ता इज़ा फ़शिलतुम, यहाँ तक कि जब तुमने बुज़दिली की, व तनाज़अतुम, और झगड़ा किया, फ़िल अम्रि, काम में, व अस्ग़यतुम मिन बादि मा अराकुम, और तुमने नाफरमानी की उसके बाद जब तुम्हें दिखाया, मा तुहिब्बून, जो तुम चाहते थे, मिनकुम मन युरीदुद दुनिया, और तुम में से कोई चाहता था दुनिया, व मिनकुम मन युरीदुल आखिरा, और कोई चाहता था आखिरत, सुम्मा सरफ़कुम अन्हुम लियब्तलियकुम, फिर तुम्हें फेर दिया ताकि तुम्हें आज़माए, वलक़द अफ़ा अन्कुम, और तहकीक तुम्हें माफ़ किया, वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मुमिनीन, और अल्लाह मोमिनों पर फ़ज़ल करने वाला है। अब इस आयत में अल्लाह ताला मोमिनों को वही जंग उहद में याद दिला रहे हैं कि अल्लाह ताला ने अपना वादा सच कर दिखाया था, तुम्हें शहादत का रुतबा दिया, तुम्हें काफिरों पर गलबा अता किया। बेशक अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों की मदद करता है। अल्लाह फरमाते हैं कि अगर तुम अताअत और फरमा बरदारी पर कायम रहते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील करते तो अल्लाह की मदद आखिर तक तुम्हारे लिए बाकी रहती। लेकिन जब तुमने नाफरमानी की और अपने मरकज़ को छोड़ दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना करने के बावजूद वो पहाड़ी को पर से वहाँ से उतर आए नीचे माल गनीमत इकट्ठा करने के लिए, तो अल्लाह ताला ने उनके नसीब में शिकस्त लिख दी। बाज़ ने दुनिया का इरादा किया, मतलब है कि यानी माल गनीमत हासिल करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए मरकज़ को छोड़ दिया। और आयत में है कि बाज़ ने आखिरत का इरादा किया, यानी शौक़ शहादत में जंग करते रहे, जैसा कि अनस बिन नसर ने किया, दुश्मनों से लड़ते रहे और यहाँ तक के शहीद हुए। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को काफिरों का पीछा करने से रोका ताकि इस वाक़े को मुसलमानों के लिए एक इम्तहान और आजमाइश का सबब बना दें, ताकि वो अल्लाह की तरफ रुजू करें, अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगें। इसके बाद अल्लाह ताला ने फिर ख़बर दी कि उन्होंने उन मोमिनों को, मुसलमानों की ख़ताओं को उनकी माफ़ कर दिया। वला तुसईदूना वला तलवूना, और जब तुम चढ़ते थे और मुड़ कर ना देखते थे, अला अहदिम, किसी को भी,
والرسول اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم یدعوکم تمہیں پکارتے تھے فی اخراکم تمہارے پیچھے سے فاصابکم پھر تمہیں پہنچایا غمم بغم لکیلا غم کے عوض غم تاکہ تم تحزنوا نہ غم کرو علی ما فاتکم پھر جو تم سے نکل گیا ولا ما اصابکم اور جو تمہیں پیش آیا واللہ خبیر بما تعملون اور اللہ باخبر ہے اس سے جو تم کرتے ہو۔ یعنی غزوہ احد کے بارے میں ہی ہے کہ جب خالد بن ولید کے دستے نے باقی تیر اندازوں کو قتل کر کے پہاڑی کی طرف سے حملہ کیا تو مسلمانوں میں ایک بھگدڑ مچ گئی اور ایک رعب و دہشت کی وجہ سے ایسا بھاگے کہ کسی کی طرف مڑ کر بھی نہیں دیکھتے تھے۔ بعض مدینے کی طرف بھاگے اور بعض پہاڑوں کی طرف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو بلانے لگے کہ اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ، اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ، مگر کسی نے بھی نہیں سنی، یہاں تک کہ مسلمانوں نے گھاٹی چھوڑی، انہیں بری طرح زخمی ہونا پڑا۔ تو اب جو ہو گیا سو ہو گیا، اب تمہیں صرف آگے کی سوچنا ہے۔ ثم انزل علیکم پھر اس نے اتارا تم پر من بعد الغم غم کے بعد امنۃ نعاسا یغاشا امن اونگ نے تمہیں ڈھانپ لیا، طائفۃ منکم تم میں سے ایک جماعت کو، وطائفۃ قد اہمتہم اور ایک جماعت انہی فکر میں پڑی ہوئی تھی انفسہم کہ اپنی جانوں میں، یظنون باللہ کہ وہ گمان کرتے تھے اللہ کے بارے میں، غیر الحق بے حقیقت، ظن الجاہلیہ اور یہ جاہلیت کے گمان ہے، یقولون حل لنا من الامر من شیء وہ کہتے تھے کہ ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، قل ان الامر آپ کہہ دیں کہ کام صرف کلہ للہ اللہ کے لیے ہیں، یخفون فی انفسہم وہ تم اور اپنے دلوں میں چھپاتے ہیں، ما لا یعدون لک اور ظاہر نہیں کرتے آپ کے لیے، یقولون لو کان لنا من الامر شیء وہ کہتے ہیں کہ اگر ہوتا ہمارے اختیار میں کچھ بھی، ما قتلنا ہاہنا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے، قل لو کنتم فی بیوتکم آپ کہہ دیں اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے، لبرز الذین کتب علیہم القتل تو ضرور نکل کھڑے ہوتے وہ جن کی قسمت میں مارا جانا لکھا ہو، الی مضاجعہم اپنی قتل گاہوں کی طرف جمع ہو جاتے، لیبتلی اللہ ما فی صدورکم تاکہ آزمائے اللہ تمہارے سینوں میں جو کچھ بھی ہے، ولیمحص ما فی قلوبکم اور تاکہ صاف کر دے تمہارے دلوں میں جو ہے، اللہ علیم بذات الصدور اور اللہ جاننے والا ہے دلوں کے بھید کو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ شدید زخمی اور بعض کی شہادت کے بعد صحابی سخت پریشان ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دلاسا دیا کہ اگر تم شہید نہ ہوئے ہوتے اور تم زخمی نہ ہوتے تو تمہیں کیسے معلوم ہوتا کہ شہادت کا رتبہ کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے زخموں کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے ان پر اونگ طاری کر دی، جس وجہ سے انہیں کچھ سکون نصیب ہوا۔ دوسری طرف اللہ نے ان کا بھی ذکر کیا ہے کہ جو میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے تھے اور دوسروں سے بھی کہہ رہے تھے کہ اگر تم ہمارے ساتھ جاتے تو تم اتنے زخمی نہ ہوتے اور تم میں سے اکثر شہید نہ ہوئے ہوتے، ہم یہاں سے بھاگ گئے تھے اس لیے ہم بچ گئے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیں کہ یہ چیز تمہارے اختیار میں تو ہے ہی نہیں، تمہاری جان بچ جانی تھی اس لیے تم وہاں سے بھاگے، اور جو مارے گئے ان کے لیے موت کا یہی وقت تھا، ان کے لیے شہادت کا یہی وقت تھا۔ اگر تمہارا وقت بھی ہوتا اور تمہارے نصیب میں بھی شہادت ہوتی تو تم بے شک اپنے گھروں میں ہوتے ہوئے بھی کسی نہ کسی بہانے وہاں پر پہنچتے اور مارے جاتے یا شہید ہوتے۔ یہ اس لیے کہا اللہ نے کہ ان کے دلوں میں یہ جو گمان ہے کہ وہ ظاہر کرے کہ اللہ نے یہ آیت اسی لیے اتاری۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے دلوں میں یہ بات بھی تھی کہ بے شک انہوں نے کسی کے سامنے ظاہر نہیں کیا کہ اگر ہم ان کے ساتھ بھاگ جاتے تو ہم ان کے ساتھ زخمی نہ ہوتے۔ ان الذین تولوا منکم بے شک جو لوگ پیٹھ پھیریں گے تم میں سے، یوم التقی الجمعان جس دن آمنے سامنے ہوئیں دونوں جماعتیں، انما استزلهم الشیطان در حقیقت ان کو پھسلایا تھا شیطان نے، ببعض ما کسبوا اور بعض ان کے اعمال کی وجہ سے ہوا، ولقد عفا اللہ عنہم اور البتہ اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ نے انہیں معاف کر دیا، ان اللہ غفور حلیم اور بے شک اللہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ دو جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں مگر مسلمانوں میں کچھ ساتھیوں کو شیطان نے بہکا دیا اور وہ بھاگ گئے، لیکن یہ صرف ان کے گناہوں کی وجہ سے تھا، مگر بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا۔ یہاں پہ ہمارا الحمدللہ 7واں رکوع آیت نمبر 155 تک مکمل ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔